अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, आयत नंबर 67 तक हमने पढ़ा था। आज इंशाअल्लाह हम आगे से पढ़ते हैं। तवज्जो के साथ समाअत फरमाइएगा। हमारे सबक के अंदर चंद आयात को हम क़वाइद के साथ बयान करते हैं। चंद आयात के अंदर जो क़वाइद होते हैं उनको बयान करते हैं, और बकिया आयात तमाम की तमाम को हम बातजवीद पढ़ते हैं। ये आजकल हमारा तरीक़ाकार है, तो इसलिए तवज्जो के साथ मुकम्मल सुना करें। और कुरान की चूँकि वीडियो है, इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करें, ठीक है जी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। क़ालू इत्तख़ज़ल्लाहु वलदन सुब्हानहु हुवल गनिय्यु लहू मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्ज़ इन इंदकुम मिन सुल्तानिम बिहाज़ा अतक़ूलून अलल्लाहि मा ला तअलमून। क़ुल इन्नल्लज़ीन यफ़्तरून अलल्लाहिल कज़िब ला युफ़्लिहून। मताउन फ़िद्दुन्या सुम्मा इलैना मर्जिउहुम सुम्मा नुज़ीक़ुहुमुल अज़ाबश्शदीद बिमा कानू यकफ़ुरून। वत्लु अलैहिम नबअ नूह इज़ क़ाल लिक़ौमिही या क़ौमि इन कान कबुर अलैकुम मक़ामी व तज़कीरी बिआयातिल्लाहि फ़अलल्लाहि तवक्कल्तु فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلي ولا تنظرون। فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين فكذبوه فنجيناه ومن معه في الفلك وجعلناهم خلائف وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا فانظر كيف كان عاقبة المنذرين। अगली आयात के क़वाइद बयान करते हैं। यहाँ तक मीम मुशद्दद पे गुन्ना, अलिफ मद्दा, नून साकिन का इक़लाब, यानी कि नून को मीम से बदल के पढ़ेंगे। गुन्ना करके गुन्ने की मिक़दार एक अलिफ के बराबर होती है, और मद्द असली है। और रॉ को मोटा अदा करेंगे। लन, नून तनवीन का इजहार, मद्द असली। क़ाफ को मोटा ववलीन। मीम साकिन का इजहार, जीम पे मद्द वाजिब है, जिसको मद्द मुत्तसिल भी कहते हैं। ऊ व मद्दा है। हुम बिल, मीम साकिन का इख्फा है, मद्द असली। अलिफ मद्दा, यहाँ भी नू व मद्दा। यु हमज़ा को झटके से नू व मद्दा। बी मा अलिफ मद्दा। बू व मद्दा ही मद्द असली। म्यू, नून साकिन का मोटा इख्फा है। नून साकिन और तनवीन के बाद अगर हरूफ मुस्तालिया में से कोई आ जाएंगे ना हरूफ, तो वहाँ आवाज़ की अदायगी में ज़रा तफ़ख़ीम पैदा होगी, ठीक है जी, मोटा इख्फा होगा। क़ाफ को मोटा अदा करेंगे, बा पे क़लक़ला है। कज़ा मद्द असली है। न तो को मोटा क़लक़ला, मद्द असली। क़ाफ को मोटा लू व मद्दा। बिल मुअतदी दी ये मद्दा है।
وقفاً مد عارض وقفی ہوگی. ثم میم مشدد پہ غنہ. اب یہاں میں نے مد عارض وقفی کہا ہے، جو بھائی نیو ہے بالکل یا بہنیں ان کو اب اس چیز کا علم نہیں ہے، وہ ہمارے اسی چینل کی پلے لسٹ میں جائیں، سلسلہ قواعد التجوید کے اندر دیکھیں مد عارض وقفی، ٹھیک ہے جی، وہاں کی تمام ویڈیوز کو بلکہ واچ کریں. ثم میم مشدد پہ غنہ، الف مدہ، نون ساکن کا اقلاب، ہم میم ساکن کا ادغام، مو مدہ ہے، سا مد اصلی، ہا مد اصلی، را کو موٹا، غو مدہ مد اصلی ہے، فید را کو باریک، عاو وولین، و میلا حمزہ کو، یہ جو الف ہے نا یہ نہیں پڑھا جائے گا، ٹھیک ہے، و میلا ای ہی پڑھیں گے. اچھا مد اصلی ہے بی آ یا مد اصلی دونوں جگہ، الف مدہ را کو موٹا ادا کریں گے، و مدہ ہے، کا الف مدہ، نو و مدہ، قاف کو موٹا، وولین، مم نون تنوین کا یہاں ادغام ہے مع الغنہ، مجھ جیم پہ قلقلہ، را کو باریک، می یا مدہ. اب یہاں سے تلاوت سماعت فرمائیں. ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل كذلك نطبع على قلوب المعتدين. ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. تو یہاں تک آج ہم نے پڑھا ہے 75 آیت تک سورۃ یونس ہے اور 11واں پارہ ہے. تو انشاءاللہ جو ہے وہ 3-4 اسباق میں جو ہے وہ ہمارا یہ پارہ بھی الحمدللہ مکمل ہو جائے گا اللہ کے فضل و کرم سے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.